अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम मंसूर अली शाह के प्रोग्राम में आज उज़्मा बुखारी और मेहर बानो तशरीफ़ लाई। उज़्मा बुखारी और मेहर बानो के दरमियान थोड़ी सी तल्ख़ कलामी हो गई। वो इस बात पे जब मंसूर अली शाह ने कहा कि उज़्मा आपके हालात बदल गए, जज़्बात बदल गए, आपसे आपकी सीटें ले ली गई। और जिस पे मेहर बानो ने मुस्कुराना शुरू किया और जैसे ही वो मुस्कुराई तो उज़्मा बुखारी को फ़ौरन गुस्सा आ गया और गुस्से में उन्होंने कहा कि आपको एथिक्स नहीं है कि किस तरीके से टॉक शोज़ में बात की जाती है, आप हँस क्यों रही हैं? तो उन्होंने कहा कि यहाँ पे हँसना और रोना दोनों चीज़ें मना है, या आप पूरी वीडियो देखें, फिर इसके ऊपर बात करते हैं। अज़मा साहिबा, जी। हालात बदल गए, जज्बात बदल गए, सब कुछ बदल गया। आप लोगों ने तो कुछ और प्लान किया हुआ था, ना 2/3 रही। अब ये क्या हो गया बैठे बिठाए? बहुत शुक्रिया मंसूर, आप भी मिठाई जल्दी ना खा लीजिएगा क्योंकि अभी तो पार्टी शुरू हुई है और जाहिर है ये आज तीन रुकनी बेंच जो है उसने फुल बेंच जो है वो उसकी दरखास्त की है। बेहतर होता है कि इसके ऊपर ऑब्जर्वेशंस देने की बजाय ये स्टे ऑर्डर जो है इतनी जल्दी में देने की बजाय फुल बेंच बन जाता, और फुल बेंच बन जाता जो वो हुक्म फरमाता वो था। लेकिन मुझे हैरत हुई है कि अभी जो मैंने गुफ्तगू सुनी है कि ये झंडा सीधा है, फलाना ऐसा, ऐसी तो बात है नहीं थी ना। अब जिनको 2 दफा इलेक्शन कराने का मौका मिला, उन्होंने दोनों दफा फेक इलेक्शन कराए और उनको बार-बार मौका दिया गया कि साबित कर दें कि आपने इलेक्शन कराए हैं। वो इलेक्शन नहीं करा सके, चले, वहां पे बात खत्म नहीं हुई। उसके बाद वो आजाद अराकीन जीत के आ गए। उसके बाद उस पॉलिटिकल पार्टी में गए जिसके अपने चेयरमैन ने अपने जो है वो उसके ऊपर सिंबल पे घोड़े पे निशान पे इलेक्शन नहीं लड़ा, उसने खुद जो है वो आजाद इलेक्शन लड़ा। और जो खुद पॉलिटिकल पार्टी नहीं है जिसका चेयरमैन, उस पॉलिटिकल पार्टी के ही अंदर चले गए। अब उस और फिर दूसरी बात यह है कि वो जो घोड़े वाली पार्टी है उसने अपनी रिजर्व सीट्स की लिस्ट भी नहीं दी। तो ये कौन से आइन और कानून के तहत होगा कि इनको जो है वो जिन्होंने लिस्ट भी नहीं जमा कराई, जिन्होंने प्रोसीजर भी नहीं फॉलो किया, जिन्होंने कुछ भी नहीं किया, उनको सीटें जो है वो प्लेट पर सवाल रख के जुड़ी जाए। तो सवाल ये एक सवाल, फर्क जी सिर्फ एक जी। चीज का डिफरेंस आ गया है अज़मा साहब, एक चीज का फर्क आ गया है कि कौमी असेंबली में और पेशावर खैबर पख्तूनख्वा की असेंबली में अब घोड़ा आ गया है। अब घोड़े का जी निशान पहुंच चुका है वहां पे। जी जी बिल्कुल घोड़ा का, पर कोई भी कानून रिट्रोस्पेक्टिव नहीं होता मंसूर जी, साहब। आप सही कह रही हैं। और आज जो इलेक्शन कमीशन के वकील साहब ने भी जो गुजारिश की, महर अगर लतीफा बाद में सुन लेती हैं आप तो ज्यादा बेहतर होता। अगर मैं आपकी बात पे रोने लग जाऊं ऊंची ऊंची, आपकी क्या गुफ्तगू करूंगी? लतीफे से कम दिस इज थोड़ी है। नॉट दिस इज नॉट द वे दिस इज नॉट द वे टू सिट इन अ टॉक शो। हम यहाँ पर आपको लतीफे नहीं सुना रहे हैं, आपके लिए पूरा मुल्क लतीफा है, आपके लिए इस मुल्क का हंसने आइन पर कानून लतीफा पाबंदी है, थोड़ी है उज़्मा। आपकी एहतजाज पार्टी पे की भी सियासत पाबंदी, लतीफा है। जमहूरियत लेट्स पे भी प्लीज कंप्लीट पाबंदी, प्लीज राय पे भी लेट्स प्लीज पाबंदी, कंप्लीट मुश्किल प्लीज हालात में बंदा लेट्स हंस प्लीज ले, अब उस कंप्लीट पे भी प्लीज। पाबंदी है। आई विल नॉट लेट यू स्पीक नाउ। दिस इज नॉट द वे। हम अगर आपको पेशेंटली सुन लेते हैं, आप भी इतना सा थोड़ा सा इतना सा जो बड़ा मुश्किल है, पता नहीं जो बंदा पीटीआई में जाता है उसके अंदर से सारी एथिक्स मोरालिटीज खत्म क्यों हो जाती है, मुझे तो ये समझ में नहीं आता। अच्छी खासी सेंसिबल लड़की हो, प्लीज लेट मी कंप्लीट। और ये जो हंसना, अब मैं आपकी बारी पे मैं ऊंची ऊंची रोऊंगी, फिर आप नहीं अच्छी नहीं, रहेंगी। ना लोग कोई हंसे। तमाशा देखेंगे इस बात नहीं का। आप देखें, बहुत बड़ी रो कैरी ये ऑन। insult- नहीं नहीं नहीं, आप मैं ना वैसे कोई रोए ना कोई I'm हंसे। elder than you. You are insulting me. नहीं नहीं, आप नहीं जी, ये कोई किसी की ये इंसल्ट नहीं बताया गया करेगा जी। आपको, ये कोई समझाया गया आपको, आपको ऐसे बैठना चाहिए टॉक शो के अंदर। वेरी वैसे सैड, वैसे एक वेरी एक सैड ऑन योर एक एक मैं बात कहूं, आप दोनों को वेरी वेरी एक सैड। बात कहूं, अज़मा साहिबा, आप एक वक्त में, आप और शाह महमूद कुरैशी साहब एक ही जमात में रह चुके हैं, एक वक्त मैं था वो। बहुत एहतराम करती हूँ हाँ, मैं उनका। वही इसीलिए कह रहा हूँ, चले छोड़ें। मैंने आज तक उनके बारे में, मैंने कभी आज नहीं तक उनके मंसूर बारे में साहब, मैं खुद ज़रा टीवी वजाहत कर दूं। को, बट बात यह है जरा कि अज़मा वी साहिबा आर बात सिटिंग कंप्लीट कर ऑन लें। अ नेशनल प्लेटफॉर्म जी। and I'm speaking and ऑल she राइट। is just वो she is smiling और वो कह लगा रही हैं। नहीं, अपनी हंसती जी This is वो। not the way. नहीं वो कम से कम थोड़ी सी एथिक्स मोरालिटी मेहर जो साहिबा है नहीं वो हंसेंगी कर जी अब। लेना चाहिए। मेहर ये साहिबा, तो कोई आप तरीका आपने नहीं हंसना, मेहर साहिबा आपने हंसना नहीं है। हंसने अज़मा के साहिबा, लिए आपने रोना नहीं है। बस आप शुरू करें। जी, कहेंगे हंसना घोड़े मना हाथ है। में लतीफा है। अगर ये अपना इलेक्शन नहीं करा सके, ये लतीफा है। अगर इनको इनको अकल नहीं आई कि इनको जो है वो पॉलिटिकल पार्टी जो है वो कैसे बनानी है, पॉलिटिकल पार्टी की डेफिनेशन इनको नहीं पता, तो ये लतीफा है। इनको रोना चाहिए अपनी हरकतों पे। ठीक, इन्होंने अपने जो तमाम अपनी पूरी सियासत को लतीफा बना दिया है। चले और अब इनके लेट्स पास कम बैक टू सियासी द हस्ती के टॉपिक जी। अलावा शायद कुछ है नहीं करने के जी, लिए और बोलने के लिए। लेट्स कम बैक टू द टॉपिक। अज़मा साहिबा, अब आपकी बात से मैं ये समझाऊं कि आप कह रही हैं कि एक तो मिठाई ना खाई जाए, लार्जर बेंच बन जाए, लार्जर बेंच बन जाएगा तो फिर शायद चीजें चेंज हो जाएंगी। दिस इज व्हाट यू आर सेइंग।
چینج وینج ہونے کا میں نے کبھی اس طرح کی گفتگو نہ کی ہے، نہ میں کرتی ہوں، لیکن میں نے جو 3-4 لیگل پوائنٹس آپ کے سامنے ریز کیے ہیں، اور میں یہ کہہ رہی ہوں کہ یقیناً لارجر بینچ کو تمام چیزیں دیکھنی ہوں گی. پولیٹیکل پارٹی کی جو پولیٹیکل پارٹیز ایکٹ کے تحت ڈیفینیشن ہے، جس کے اندر پولیٹیکل پارٹی کون سی ہوتی ہے، اس کو جو ہے کون سی پولیٹیکل پارٹی جو ہے اس کو رجسٹر کیا جاتا ہے، کس کو سمبل دیا جاتا ہے، پھر جو الیکشن کا جو اسکیجول ہے وہ جب جاری ہوتا ہے تو پولیٹیکل پارٹیز نے جو اپنی جو ریزرو سیٹس کی لسٹیں ہیں وہ کب جمع کرانی ہوتی ہیں، اور اگر کوئی پولیٹیکل پارٹی لسٹ جمع ہی نہ کرائے تو اس کا کیا مطلب ہوتا ہے. یہ تمام باتیں یقیناً لارجسٹ بینچ دیکھے گا. ٹھیک ہے، اوکے. یہ اب آپ کی باری ہے مہربانو صاحبہ. ایک تو سب سے پہلے عظمہ صاحبہ نے یہ تو کہہ دیا کہ مٹھائی بہت جلدی مت کھائیں، ابھی تو پکچر ابھی باقی ہے، ابھی تو لارجر بینچ بننا ہے، فیصلے بھی آنے. آپ کو صرف ابھی ایک سٹے ملا ہے، ایک سٹے کے اوپر اور ہنسنا منع ہے. جی وہ آپ پلیز اس چیز کا دھیان رکھیے گا. رونا پوری ہے، رو سکتی ہیں آپ، ہنسنا منع ہے. نہیں بولیے. جی پورا پاکستان رو رہا ہے عظمیٰ بی بی، آپ کی حکومت، کسان رو رہا ہے، آپ نے تو کسان کو برباد کر دیا. شکر کریں ہم ہنس رہے ہیں. واو، 2 کسان مارے تھے آپ کی حکومت. مجھے تو ہنسی، میں سمجھا دیتی ہوں کہ مجھے ہنسی کیوں آئی، میں وضاحت کر دیتی ہوں. میں آپ پہ میرا بالکل قطعاً یہ معنی نہیں تھا کہ میں آپ خود سے ہو جائیں یا آپ کو ناراض کروں. ہنسی میری اس لیے چھوٹی کیونکہ آپ نے کہا ریٹروسپیکٹیولی کوئی قانون اپلائی نہیں کرتا. تو مجھے یاد آیا کہ جب پی ڈی ایم کی حکومت تھی اور آپ لوگ قانون سازی کر رہے تھے اور آپ کچھ ترمیم لانا چاہتے تھے جس کی بنا پر آپ چاہ رہے تھے کہ میاں صاحب کے جو کیسز ہیں جن میں انہیں سزا ہو گئی ہے وہ اس میں بری ہو جائیں، تو تب وہ ریٹروسپیکٹیولی آپ اپلائی کرانا چاہ رہے تھے اور اسی طرح کا قانون بنا رہے تھے. تو مجھے وہ یاد آیا اینڈ دا آئرنی آف اٹ میری ہنسی چھوٹ گئی. آئی ایم سوری، معافی مانگتی ہوں. ہنسنا نہیں چاہیے کیونکہ بڑے سنگین صورتحال ہے ملک میں. آپ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں. اس ملک میں پاکستان کی عوام کو رونا چاہیے، ماتم کرنا چاہیے ہے کہ کس طرح آئین کو روندا گیا، کس طرح جمہوریت کو بالکل ایک طرح سے رد کر دیا گیا، کس طرح جو ہے جمہوری تسلسل جو ہے اس کو آپ نے ٹھوکر لگا دی، کس طرح لوگوں کو آپ نے زد و کوب کر کے اس وقت چپ کرا دیا. ان کو نہ احتجاج کا حق ہے، نہ رائے کا حق ہے، نہ ان کی ووٹ کی اہمیت ہے. ہمیں تو واقعی نہیں ہنسنا چاہیے ہے، یہ تو رونے کا ہی مقام ہے، صدمے کا مقام ہے اس ملک میں. اور کس طرح ایک ایسی حکومت جس کے پاس 17 سیٹوں کا مینڈیٹ ہے آج وہ قانون سازی کا سوچ رہی ہے. اور ہمیں معذرت کے ساتھ جو لوگ اس کو ریلیف کہہ رہے ہیں سپریم کورٹ سے، ہمیں ریلیف نہیں ملا ہے. سپریم کورٹ آف پاکستان نے آئین اور قانون کے مطابق ایک فیصلہ کیا ہے. اور میں یہ بھی کہنا چاہتی ہوں کہ عظمیٰ بی بی کو شاید حیرت اس لیے ہو رہی ہوگی کہ جب بھی آئین اور قانون کی بات ہوتی ہے تو انہیں حیرت ہوتی ہے کیونکہ یہ آئین اور قانون سے تو تجاوز کر کے کب سے دوسری طرف چلے گئے ہیں. انہیں تو آئین اور قانون سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، نہ ہی کوئی فکر ہے. جس طرح انہوں نے انکمپلیٹ ہاؤسز میں الیکشنز کروائے چیف منسٹر کے، اسپیکرز کے، ڈیپیوٹی اسپیکرز کے، ان کا کیا لینا دینا آئین اور قانون سے. آج بہت اچھا فیصلہ کیا ہے اور بے شک فل بینچ بنے، مگر جب تک فل بینچ نہیں بنتا ہے یہ بالکل قانون اور آئین کے مطابق فیصلہ ہے کہ وہ سسپینڈ ہو سیٹیں. اور یہ ہمارا موقف اور میرا موقف پہلے دن سے رہا ہے. ٹھیک ہے. میں منصور ایک منٹ مجھے ایک تو کلیریفیکیشن دلا دیں. اب مجھے نہیں سمجھ میں آئی، میں رو بھی نہیں سکی، میں ہنس بھی نہیں سکی، میں صرف حیرت زدہ ہوں. میں نے مہربانو صاحبہ کا آپ ہی کے ساتھ ایک جو ہے پوڈ کاسٹ دیکھا جس کے اندر وہ ایکسیپٹ کر رہی تھی کہ نواز شریف صاحب کو غلط سزا دی گئی. آج وہ محترمہ مجھے بیٹھ کے بتا رہی ہیں ہنسنے کے بعد بات پہ آئی کہ قانون جو ہے وہ اس کو ریٹروسپیکٹیو نہیں ہونا چاہیے تھا چونکہ ایک بندے کے ساتھ بقول ان کے غلطی ہوئی تھی لیکن اس کو درست نہیں کرنا چاہیے. تو آئی ڈونٹ نو اس کے اوپر ہنسنا چاہیے، رونا چاہیے، یا واقعی کیا کرنا چاہیے. اور رونا تو مہربانو صاحبہ آپ کو آپ کی حکومت کو تب بھی نہیں آیا تھا جب آپ نے 2 کسان مار دیے تھے. آپ کے دور حکومت میں جب وہ بھی آئے تھے نا اپنی جو ہے مصیبتیں لے کر، تو ٹھوکر نیاز دیو کے 2 بندے مار دیے تھے. رونا آپ کو تب بھی نہیں آیا. اور آپ کو جو ہے وہ آئین اور گو اہیڈ. آئی نو یو وانٹ ٹو آنسر دیٹ. آپ اس کے جلدی جواب دیجئے. میں پھر جعفری صاحب کے پاس جانا چاہ رہا ہوں. پولیٹیکل پارٹی اور ڈکٹیٹرز ایک لائن بالکل. اب میں چاہتی ہوں کہ آپ جعفری صاحب کے پاس جائیں. کیا کہا گیا؟ اچھا پہلے تو آپ کو رونا نہیں آیا جب آپ نے آئین توڑا. آپ کو تو رونا اس وقت بھی نہیں آیا جب آپ نے 9 مئی کرایا. آپ نے ایک ملک کے اندر ایک دائرے میں بغاوت کی کوشش کی اور آپ کو رونا اس وقت بھی نہیں آیا جب آپ نے ایک قاضی فائزہ جیسے ایک جج کے اوپر جو ہے وہ ریفرنس دائر کر کے اس کو راستے سے ہٹانے کی کوشش کی. اور بھی اتنی لمبی چارج شیٹ ہے نہ آپ کو خیرات. چلے میں اب جواب لے لینا عظمہ صاحبہ.
लॉन्ड्रिंग इनका करके जवाब कोरोना तो आया, ले लीजिए, जवाब ले कोई लीजिए। मेहर बानो साहिबा जवाब दीजिए, मैं फिर जाना है जाफरी साहब के पास, आप दे दीजिए इसका जवाब। जी बिल्कुल, थैंक यू कि उज़मा बीबी ने इस नुक्ते को उठाया और मुझे मौका दिया कि मैं वजाहत करूं। बिल्कुल उज़मा बीबी, मैंने तब यही कहा था कि जो साकिब निसार साहब ने उनको इकामे के ऊपर नाअहल करार दिया, वो उनके साथ नाइंसाफ़ी थी, क्योंकि मेरे में इतनी इखलाकी जुर्रत है कि मैं सही को सही और गलत को गलत बोलूं। मगर उसमें, और वो शायद हमारी ऑफ कैमरा गुफ्तगू हुई थी, बट आज ऑन कैमरा पे ये आ जाएगी बात। मगर मेरा अभी भी मानना है कि रसीदें एवन फील्ड अपार्टमेंट्स की आपने नहीं दी, ये नाइंसाफी मुल्क के साथ हुई। काश कि वो केस जल्द ना चलाया जाता, उसके अंदर इकामा पे उन्हें नाअहल किया जाता, उस केस को एवन फील्ड अपार्टमेंट्स की रसीदें मनी ट्रेल पे की बिना पे चलाया जाता, तो नतीजा वही होता, सिर्फ वक्त लगता, मगर कानून के तकाजे, इंसाफ के तकाजे पूरे किए चले जाते। आगे जी, हम हमेशा चाहते हैं कि जो भी हो इस मुल्क अच्छा में इंसाफ हो गया डिक्लेयर के मेहर बानो कुरैशी तो इस मुल्क रसीदें में निकाल दीजिए उज़मा बीबी, आप रसीदें ले आइए ना बीबी साहिबा, आपको किसने रोका है? आपके पास तो इतना वक्त है, फोर्ज लेटर्स ले आए तो रसीदें तो ले वी आइए ना। कांट हियर यू। दे चुका है। सो मेहरबानी कुरैशी साहबा जो है, शी इज नॉट डिक्लेयर्ड एज दी जज ऑफ लाहौर हाई कोर्ट और इस्लामाबाद हाई चले कोर्ट। मैं आगे चलूं, लेट्स कम बैक टू द टॉपिक। डबल बेंच का फैसला पढ़ लीजिएगा इस अच्छा हवाले बस से। आ गया यस मैं। प्लीज। तो नाज़रीन कराम, आपने ये वीडियो देखी और उज़्मा बुखारी की आपने बात सुनी। उज़्मा बुखारी ये चाहती हैं, या इनकी पार्टी ये चाहती है कि अगर हमारी मर्ज़ी के फ़ैसले हों तो हम उस पे खुश होते हैं, और अगर हमारी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ हों तो ये आइन की खिलाफ वर्जी है। जबकि आपको पता है कि ये जो फ़ैसला आया था, जो पीटीआई के हक़ में था, वो बिल्कुल आइन और कानून के मुताबिक हुआ था, जिस पे उज़्मा बुखारी को गुस्सा आ गया, और वो बार-बार यही बात कहने लगी कि जी आप मिठाई इतनी जल्दी ना बाँटें। यानी उनको अभी भी लगता है कि अभी भी ये फ़ैसले तब्दील हो जाएँगे और हमारी मर्ज़ी के फ़ैसले आ जाएँगे। तो नाज़रीन, ये वीडियो देखिए, उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के लिए, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।